बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मैं हूं इब्तिसाम नवीद। नाजरीन, पाकिस्तान की तारीख में आज बहुत अहम दिन है। मैं बात करूंगा कौमी असम्बली के हवाले से। आज कौमी असम्बली का इजलास स्पेशली तौर पर बुलाया गया। उसकी जो वजह थे वो थे शहबाज शरीफ, जो NAB के ज़ेरे हिरासत हैं। स्पेशल परमिशन के साथ वो कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत की और उन्होंने इजलास में अपने खिताब किया। बात करेंगे शहबाज शरीफ पे। शहबाज शरीफ ने किन किन पॉइंट पे बात की, तो स्पीकर असद कैसर की ज़ेर सदारत आज कौमी असम्बली का इजलास हुआ। अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली और मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ कौमी असम्बली के इजलास में पहुंचे। उनको स्पेशल परमिशन प्रोडक्शन ऑर्डर के बिना पर उनको कौमी असम्बली पहुंचाया गया। कौमी असम्बली के इजलास से खिताब करते हुए अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली शहबाज शरीफ ने कहा कि प्रोडक्शन ऑर्डर निकालने पर स्पीकर असम्बली का शुक्रगुजार हूँ। शायद ये तारीख का जबर है या तारीख रकम की जा रही है। उन्होंने कहा कि अगर मेरी मालूमात गलत नहीं है तो ये पाकिस्तान की तारीख में पहला मौका है जो रुकन कौमी असम्बली और लीडर ऑफ द अपोजिशन को बिना किसी नोटिस के और बिना किसी चार्ज के और बिना किसी जुर्म के गिरफ्तार किया गया। लेकिन एहतसाब की जो चीज़ दस्याब है और PTI और NAB का जो कट जोड़ है, इस पर बात ज़रूर करूँगा। उन्होंने कहा कि मैं इस हाउस में बात करने आया हूँ जो PTI और NAB का कट जोड़ है। कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि मियाँ नवाज शरीफ और उनकी साहबजादी के खिलाफ NAB का फैसला आया तो NAB कोड के फैसला सफ़ा 170 पर चीख कर लिखा हुआ था कि कोई करप्शन का सबूत नहीं मिला। इसके बावजूद नवाज शरीफ और उनकी साहबजादी पाकिस्तान तशरीफ़ लाए और बहुत दिल मोह लेने वाला और दिल को गुजार मंजर था जब उन्होंने NAB के सामने बेटी ने बाप और बाप ने बेटी के सामने गिरफ्तारी दी। नवाज शरीफ सिर्फ अपने ज़मीर को किसी मलामत से बचाने के लिए तशरीफ़ लाए। अपनी इस इंतहाई बीमार शुदा अहलिया को लंदन में छोड़कर वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाए जो अब अल्लाह को प्यारी हो गई हैं। मैं यहाँ केस के दिफा के लिए नहीं आया और ना ही केस पर रोने धोने आया हूँ। नई बात यह है कि इनका ये कहना है कि 50 लोग ऐसे भी जेल जाएंगे जिनसे जो करप्शन में मुलव्वस हैं। हमें इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता, ये हमारे लिए कोई नई चीज़ें नहीं हैं। हम इन गलियों से इन बाज़ारों से पहले भी गुजर चुके हैं। मैं बेशक NAB की कैद में हूँ जहाँ सूरज की किरण तक नहीं पहुँचती, लेकिन इस चीज़ से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क पड़ता है तो इस बात से फ़र्क पड़ता है कि जो इन्होंने बात की है कि 5 करप्ट लोग NAB के हकाम में जेल में होंगे, तो अब यही लोग हमें बता दें कि वो कौन से 50 लोग हैं और कौन से वो ऐसे लोग हैं जो इनकी छतरी के नीचे महफूज हैं। उन्होंने कहा कि NAB ने दौरान तफ्तीश NAB को मुझे खुद बुलाना पड़ता है, NAB को कहना पड़ता है कि आप आएँ और मुझसे तफ्तीश करें। उन्होंने कहा कि NAB ने मुझ पर इल्ज़ाम लगाया कि साबिक आर्मी चीफ परवेज़ कियानी के भाई को आपने मनपसंद और सियासी असर और सूख डालकर ठेका दिया। जो उन्होंने कहा कि ये मेरे लिए एक शदीद वार था और बेबुनियाद इल्ज़ाम था। ये इल्ज़ाम है कि करप्शन नहीं है, ये इल्ज़ाम है कि सियासी दबाव डालकर आपने जनरल कियानी को खुश करने की कोशिश की। मैंने इनसे कहा कि ये बात कितनी बेबुनियाद और बेमानी है। मैंने इनको बताया कि इस 1.5 अरब रुपए के मंसूबे में अभी आते हैं। मैं पहले ये बता दूं कि मैं मेजर रिटायर्ड कामरान कियानी को 2008 में मिला। इस वक्त मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की इत्तेहादी हुकूमत थी। मैं जिला वतनी से वापसी पर देखता रहा कि एयरपोर्ट से आगे सारा रास्ता अखड़ा हुआ है, तबाहशुदा है, रूढ़ी जगह जगह जो है बजरी पड़ी हुई है, सरिया पड़ा हुआ है, लेकिन कहीं भी कोई कंस्ट्रक्शन नहीं हो रही। इस प्रोजेक्ट जो मालियत थी वो 35 से 40 अरब रुपए की थी। उन्होंने कहा कि मैंने एक दौरा किया जिसमें सिर्फ और सिर्फ मुझे एक ट्रैक्टर ट्राली नजर आई, इसके अलावा वहाँ पे कुछ नजर नहीं आया। उन्होंने कहा मैंने एक शख्स से मालूम किया कि कौन इसका जिम्मेदार है, कौन इसका ठेकेदार है, कौन इसका रिस्पॉन्सिबल है, तो मुझे पता चला कि जनरल परवेज़ कियानी के छोटी भाई हैं जिनको ये अवार्ड दिया गया है, ये प्रोजेक्ट अवार्ड के तौर पर दिया गया है और वही इसके ठेकेदार हैं। उन्होंने कहा कि मैंने उनसे गुजारिश की कि आप प्लीज़ इस प्रोग्रेस को आगे बढ़ाएं और इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करें, जिस पर उनका कहना था कि मैं इंशाल्लाह इस पर काम करूंगा और जल्द इसको ख़त्म करने की कोशिश करूंगा। उन्होंने कहा कि कुछ दिन बाद अगर मैंने फिर से दौरा किया और मुझे फिर से वही हालात देखने में आए तो उन्होंने कहा कि मैं मजबूरन मुझे जनरल परवेज़ कियानी से उनकी शिकायत करनी पड़ी कि आपके छोटे भाई हैं और वो इस प्रोजेक्ट के ठेकेदार हैं, इसके बावजूद भी वो इस पर काम नहीं किया जा रहा। तो उनका कहना था कि आप इस प्रोजेक्ट को कैंसिल कर दें। लेकिन उन्होंने कहा कि मैंने एक दफ़ा उनसे कहा कि आप एक दफ़ा आपके कहने पर और आपकी इज्जत की खातर आप उनको एक वार्निंग दे दें और वार्निंग के बाद अगर वो नहीं करते तो मैं इसको कैंसिल कर दूंगा। उन्होंने कहा कि जनरल परवेज़ कियानी का मजीद कहना था कि हम बचपन में ही हमारे माँ बाप गुजर गए थे तो इसलिए इस भाई की खास तौर पर परवरिश मैंने की है, मुझे इससे प्यार है, ये मेरा छोटा भाई है, लेकिन अगर आप चाहें तो इसको कैंसिल कर सकते हैं। शहबाज शरीफ का मजीद कहना था कि कुछ दिन गुजरने के बाद जब फिर से इस पर प्रोग्रेस नहीं हुई तो मुझे मजबूरन ये ठेका और ये कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना पड़ा।
وہ کہتے ہیں کہ نیب کا یہ الزام ہے مجھ پر، تو میں ان سے یہ سوال کرتا ہوں کہ اگر میں نے پرویز کیانی کو خوش کیا ہے تو پھر میں نے کنٹریکٹ کیوں منسوخ کیا؟ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اسی کنٹریکٹ کی منسوخی کے بعد جو دوسرا کنٹریکٹ تھا 1.5 ارب روپے کا، وہ بھی منسوخ کرنا پڑا اور وہ بھی ان کے بھائی کو نہیں ملا۔ جی ناظرین، اس کے علاوہ نواز شریف کا نیب پر یہ بھی الزام ہے کہ نیب مجھ پر دباؤ ڈال رہی ہے کہ میں جو سابق وزیر ہیں خواجہ آصف، جو ابھی رکن قومی اسمبلی ہیں، ان کے خلاف اب وعدہ معاف گواہ بن جائیں، ان کے خلاف گواہی دیں اور ان کے جو گواہ بنے انہوں نے کہاں کہاں کرپشن کی ہے اور کس طرح کرپشن کی ہے۔ ان کا سب سے جو پوائنٹ، ان کا مین پوائنٹ تھا آج قومی اسمبلی کے اجلاس میں کہ وہ کہہ رہے تھے کہ الیکشن کمپین میں بھی میں اس چیز کا بہرحال زور ڈالتا رہا ہوں، اس چیز کا بار بار ذکر کرتا رہا ہوں کہ جو نیب ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی بی ٹیم ہے۔ ہمارے مسلم لیگ کے کارکن کو گرفتار کیا گیا، مسلم لیگ کے رہنماؤں کو گرفتار کیا گیا، ان پر بے بنیاد مقدمات درج کیے گئے، ان کی گرفتاریاں ہوئیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کس قانون کے تحت، کن ثبوتوں کے تحت خواجہ ظفر الحق سمیت ہم پر دہشت گردی کے پرچے کاٹے گئے۔ انہوں نے کہا کہ نیب اور پاکستان تحریک انصاف کا کٹ جوڑ ہے، قوم اس چیز کو پہچان چکی ہے اور اس چیز کا عیاں ہم ضمنی الیکشن میں دیکھ سکتے ہیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی جیتی ہوئی نشستیں تھیں وہ پاکستان جو ہے وہ ضمنی الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف وہ سیٹیں ہار چکی ہے۔ بعد میں نہ جانے کیا ہوا، میری گرفتاری مؤخر ہوگی، شہباز شریف کا یہ کہنا تھا آج کی قومی اسمبلی کے اجلاس میں۔ ان کا جو مین ایشو تھے اور مین جو ان کے پوائنٹ تھے وہ نیب پر تھے کہ نیب مجھ سے جس طرح تحقیق کر رہا ہے وہ پروسیس نہیں ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے آشیانہ ہائوسنگ اسکیم میں گرفتار کیا لیکن مجھے بلایا گیا پانی سکینڈل، صاف پانی سکینڈل کیس میں۔ بڑے طنزیہ اور مزاحیہ انداز میں انہوں نے اس بات کو بیان کیا کہ بلایا تو مجھے صاف پانی پلانے کے چکر میں تھا اور پکڑ مجھے آشیانہ ہاؤسنگ سوسائٹی کیس میں لیا۔ کچھ مسلم لیگ نے جیتی یہ سیٹیں ہاری، لیکن جو پاکستان تحریک انصاف جیتی ہوئی سیٹیں ہاری اس پر بھی انہوں نے بحث کی۔ اس کے علاوہ انہوں نے اس ایشو کو اریز کیا کہ نیب جو ان سے تفتیش کر رہا ہے اس میں وہ چیز میں ملوث ہے ہی نہیں۔ انہوں نے ایک دہلی کی کرپشن نہیں کی۔ بڑے جذباتی بیانات انہوں نے آج قومی اسمبلی کے اجلاس میں دیے کہ اس ملک، اس صوبے کی میں نے خدمت کی ہے، اس صوبے کا میں نے پیسہ بچایا ہے، میں نے خون اور پسینہ اس صوبے کو دیا ہے، اس کے باوجود مجھ پر بے بنیاد مقدمات بنائے جا رہے ہیں، مجھے گرفتار کیا ہوا ہے، مجھے ایسے کمرے میں رکھا ہوا ہے جہاں پہ سورج کی کرن تک نظر نہیں آتی، میں سورج نہیں دیکھ پاتا۔ نیب حکام کے جو تفتیشی افسر ہیں وہ تشریف نہیں لاتے، مجھے ان کو زور دے کر بلانا پڑتا ہے۔ جب وہ تشریف نہیں لاتے مجھے ان کو کہنا پڑتا ہے کہ آپ اس کرپشن میں کریں ملوث، میں نہیں ہوں، اس میں نہیں ہوں، یہ بندے کو پکڑیں، یہ پروجیکٹ ریز کیے۔ انہوں نے اس طرح کے اپنے خیالات کا اظہار آج کے اجلاس میں کیا۔ جی ناظرین، پروگرام کے آخر میں اس ٹاپک پر بات کریں گے کہ کیا نیب اس چیز کو ثابت کر پائے گی کہ شہباز شریف قصوروار ہیں، شہباز شریف کی جو کرپشن انہوں نے کی ہے یا کسی کرپشن میں یا کسی کک بیک منی میں وہ انوالو ہیں، کیا اس کو ثابت کر پائے گی یا دوسرے مقدمات کی طرح بھی یہ ہم سالوں سال مقدمات چلتے رہیں گے اور اس میں سے نکلے گا کچھ بھی نہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ آج اپوزیشن لیڈر، ایک زیر حراست اپوزیشن لیڈر نے آگے قومی اسمبلی کے اجلاس میں اپنا اظہار خیال کیا۔ ان کو موجودہ حکومت نے موقع دیا، اپوزیشن کی درخواست پر انہیں آج اسپیکر جو اسد کیسر ہیں، اسپیکر قومی اسمبلی، انہوں نے ایک اسپیشل اجلاس بلایا اور انہوں نے شہباز شریف کو اپنا موقف پیش کرنے کا موقع دیا۔ 1988 کے بعد پہلی دفعہ اپوزیشن لیڈر کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان ابتسام نوید کو دیجیے اجازت اور دیکھتے رہے اردو پوائنٹ۔ خدا حافظ۔